भारत ने पाकिस्तान से कहा कि वो आतंकवादी हाफिज सईद को भारत को सौंपे। विभिन्न आतंकी वारदातों में शामिल हाफिज सईद मुंबई हमले का भी मास्टरमाइंड है। अगर उन्होंने कोई ऐसा काम किया, अगर इंडिया सबूत दे उनके खिलाफ, तो यहाँ पे कार्रवाई उनके ऊपर होनी चाहिए। अगर कुछ नहीं किया, अगर सबूत इंडिया नहीं दे रहा, तो फिर मैं नहीं चाहता कि पाकिस्तान इंडिया को वापस दिया जाए। जो हाफिज अल्लाह का नाम है लेता है, वो उसको क्यों हिंदुओं के हवाले करना है? अगर हाफिज सईद का उसकी क्या वजह है कि क्यों उसको बैन किया गया? सबसे पहले तो आप ये देखें ना, यूनाइटेड नेशन ने बैन किया इंटरनेशनल लेवल। जी मैं यही कह रहा हूँ कि ये बाहर की जितनी भी हुकूमतें हैं उनका कोई ना कोई प्रेशर होता है पाकिस्तान के ऊपर, जिसको हाफिज सईद कौन है? वो एक मुजाहिद है। तो मुजाहिद जेड़ा है वो हक ते लड़न वाला है। हक ते कोई भी लड़ सकता है, वो आप ही लड़ सकते हैं, हमें भी लड़ सकते हैं, क्योंकि हक तो हर नूं चाहिए होता है ना। इस वास्ते हक ते जोड़ा आदमी आएगा तो अच्छा होएगा। इंडिया वालों ने पहले भी डोनाल्ड ट्रंप के दौर में भी उन्होंने हाफिज सईद पर 100 करोड़ का इनाम लगाया था, और उनकी सोच ये थी कि हाफिज साहब डर जाएंगे और उन पर दहशत गर्दी के इल्ज़ाम लगाएंगे। और हाफिज साहब फौरी उठे और जियो के दफ्तर में गए और उधर जाके बैठे और उन्होंने कहा कि आप मुझे ढूंढ रहे हो, मैं जियो के ऑफिस में बैठा हुआ हूँ, ठीक है, मैं कोई दहशत गर्द नहीं हूँ जो मैं छुप जाऊँगा, मुझे। जय हिंद दोस्तों, आप सभी को पता होगा हाफिज सईद जो कि भारत में एक बहुत बड़ा वांटेड आतंकवादी है, जिसने भारत में कई आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम दिया है। अब भारत सरकार ने पाकिस्तान सरकार से हाफिज सईद को मांगा है। भारत सरकार ने पाकिस्तान सरकार से कहा कि हाफिज सईद को हमें सौंप दीजिए, क्योंकि यहाँ पर इसके खिलाफ कई आतंकवादी गतिविधियों में केस चल रहे हैं। देखना ये होगा कि क्या पाकिस्तान सरकार भारत सरकार को हाफिज सईद को सौंपती है। लेकिन मज़े की बात यह है कि इस साल हाफिज सईद पाकिस्तान में चुनाव भी लड़ रहा है, तो क्या शायद वह पाकिस्तान का प्रधानमंत्री भी बन जाए। हाफिज सईद को जानते हैं? हाफिज सईद और अच्छा आदमी और इस्लाम के मुताबिक सही है। सान तो वो आदमी चाहिए जो इस्लाम दे विच चलता है। तो जेड़ा इस्लाम तो बाहर है उनके नाल तो साडा दुआ सलाम ही नहीं होना चाहिए, क्योंकि साढ़े सरकार का ये फरमान है। हाफिज सईद कौन है? वो एक मुजाहिद है। तो मुजाहिद जेड़ा है वो हक ते लड़न वाला है। हक ते कोई भी लड़ सकता है, वो आप ही लड़ सकते हैं, हमें भी लड़ सकते हैं, क्योंकि हक तो हर नूं चाहिए होता है ना। इस वास्ते हक ते जोड़ा आदमी आएगा तो अच्छा होएगा। इंडिया ने कहा है कि हाफिज सईद को हमारे हवाले कर दिया जाए। पाकिस्तान के ऑफिशियल्स को इंडिया ने ऑफिशियली ये कहा है, उन्होंने कहा है कि हाफिज सईद एक दहशतगर्द है, लिहाजा पाकिस्तान हाफिज सईद को इंडिया के हवाले कर दे। क्या कहेंगे आप उनके इस बयान पर? वो तो दुश्मन मुल्क होता है तो कोई बयान भी दे सकता है, लेकिन ये तो साडी हुकूमत जो बैठी है उन्होंने सोचना चाहिए कि असी देना या नहीं देना, क्योंकि मर्द जो होता है वो मर्द ही होता है। वो इस वास्ते वो डरते ने कि हाफिज सईद सानू कोई नुकसान ना दे। वैसे दहशतगर्द नहीं हो सकता, क्योंकि वो इस्लाम है, इस्लामी एक मुल्क है साडा। तो असी दहशतगर्दी के खिलाफ तो वैसे ही उन्होंने अगे भी पता है, क्योंकि साडी फौज ने उन्होंने जहाज डाए सी, असी उन्होंने पायलट वापस कर दिते। असी अगर होते तो असी उन्होंने क्यों वापस करते। उन्होंने कहा जो 26/11 का इंडिया में हमला हुआ था उसके मास्टरमाइंड जो हैं वो हाफिज सईद हैं। वो तो सारा झूठ ही होता है, आप ही करा लेते हैं, आप ही कह देते हैं कि हमारा फलाना सी। ऐसा तो सियासत में होता रहता है ना, क्योंकि मोदी की ये मोदी ने पता कि मेरा इलेक्शन आ रही है तो उन्हें कोई तो कोई झूठ मारते, अगर इलेक्शन तो लड़ना ही है ना। जिस तरीके साड़ी सियासतदान झूठ मारते बरतानिया या अमरीका चले जाते हैं, जब जो इलेक्शन होएगा आ जाएंगे। उन्हें इस टाइम सरकारी पोस्टर गड्डियाँ ला रही ने, तो नवाज शरीफ की चीज़ है? एक साहब तो बड़ा बड़ा गुंडा है जो पाकिस्तान को लूट के बाहर चला जाता है, तो बाहर बात फिर आ जाता है, क्योंकि पैसा चलता है ना। जहाँ से पैसा है वो कोई चीज़ नहीं है। तो आपके मुताबिक अब पाकिस्तान की जो सरकार है वो इंडिया को इसका क्या जवाब देगी और क्या जवाब देना चाहिए? उन्होंने जैसे तरीके उन्होंने जवाब दिता है, अगर ईंट का जवाब ईंट से दें, जैसा ईंट से बात वो जवाब उसको ईंट के से। इंडिया का कहना है कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, यहाँ पर दहशतगर्द बनाने वाली फैक्ट्रियाँ हैं। इंडिया टेक्नोलॉजी में आगे है, इंडिया आईटी में आगे है, लेकिन पाकिस्तान दहशतगर्द बनाने वाली फैक्ट्रियाँ हैं। वो जो कोई भी होए ना, जो आप दहशतगर्द होता है उसको सारे दहशतगर्द नज़र आते हैं। सब तो बड़ा तो इंडिया दहशतगर्द है, जो पूरी दुनिया ही देख रही है कि साढ़े कश्मीर से या मतलब साढ़ा एक मुसलमान मुल्क है, उन्होंने कितना जुल्म कर रहे हैं, कितनी पाबंदियाँ ला रहे हैं।
تو سب تو بڑا تو انڈیا آپ ملک دہشت گرد ہے. جو کسی کو کہتا ہے وہ پہلے اپنے ہاتھ جاتا نظر مارے کہ میں کتنا دہشت گرد ہوں. وہ کہتے ہیں کہ جب تک پاکستان دہشت گردوں کو سپورٹ کرنا نہیں چھوڑے گا، پاکستان میں سے دہشت گردی ختم نہیں ہوگی، انڈیا اور پاکستان کے درمیان بات چیت نہیں ہو سکتی. میں تو جتنے ساڈا خیال ہے کہ بات چیت تو ہوئے یا نہ ہوئے سب تو، کیونکہ جو دہشت گرد انڈیا ملک ہے نا، پاکستان میں ایسا دہشت گردی نہیں ہے. سب تو اگر جو ہوتا ہے دہشت گردی تو وہی انڈیا کراتا ہے، یا امریکہ یا برطانیہ کراتے ہیں، اور کوئی ملک کراتا ہی نہیں. دنیا میں جب بھی کہیں کچھ ہوتا ہے نام تو پاکستان کا ہی لگتا ہے. پاکستان جو سیاستدان ہے وہ ایسے نہیں نا ہیں، کیونکہ وہ بولتے نہیں، انہوں نے پیسہ لے لینا، انہوں نے عالمی منی کہنا چلو جی جو ہے ٹھیک اوکے ہوگی بس. کیونکہ آپ دیکھیں انٹرنیشنل لیول پر ہماری اب وہ رسپیکٹ ہی نہیں رہی. ہم کچھ بھی کریں، کہیں پہ بھی جائیں، لوگ ہمیں دہشت گرد کی نظروں سے دیکھتے ہیں. ہمارے ماتھوں پہ لیبل لگ گیا ہوا ہے کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک ہے، اور ہمارے سیاستدان ہماری اس امیج کو ٹھیک کرنے کی کوشش بھی نہیں کر رہے نا. پاکستان نہیں ہے دہشت گرد، پاکستان ایک عظیم اور اسلام ایک ملک ہے. اور جو ہے سارے سیاستدان ہے نا، اینا نہیں بنا دیتا ہے. لیکن باہر نہیں ہے، باہر لوگ جو ہیں بہت اچھے ہیں، وہ اسلام نو سلام کرتے ہیں کہ پاکستان ایک بہت اچھا ملک ہے اور عوام بھی اچھی ہے. لیکن جو سارے سیاستدان ہیں نا، انہوں نے بنا دیتا ہے تو انہوں کیا کر سکتے ہیں. وہ اگر آپس میں چھوڑ دیں، ایک دوسرے کو مار کوٹ نہ کریں، بغیر کسی سے اجازت سے عدالت سے یا عدالت سے فیصلہ ہوئے، تو انہوں ماننا چاہیے. اگر ایک دے حق میں چلا جاتا ہے تو دوسرا کہتا ہے جی عدالت اس کے ساتھ ہوگی، جو اس کے ساتھ چلا جاتا عدالت کہتے ہیں اس کے ساتھ ہوگی. جو اگر یہ سوچے نا کہ اسی رب سے کوئی جواب دینا جاتے اگے، تو حضرت عمر فاروق دی حکومت دور میں نا، راتی وہ پوچھتا تھی اپنی عوام سے کہ میرا کوئی بندہ بھوکا تو نہیں سوتا، تو آپ ہی بھوکے سو جاندے سی. انہوں نے ایک پوچھا کہ آپ کیوں بھوکے سوتے ہو؟ کہتا ہے اتنی بادشاہی ہے میں کی دیکھ سکتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کوئی بھوکا سوتا ہے، میں بھی رب نے کہوں گا میں تو آپ ہی بھوکا سوتا تھی، انہوں کو کسی کو کھلا دیتا ہوں. یہ وہ لوگ نہیں ہیں، یہ لوگ ہیں لوٹنے والے، یہ غریباں دا خون چوستے تے چلو جی جاؤ باہر ہی. انہوں دا کاروبار ہے صرف پیسے نال، انہوں نہ پاکستان نال ہے، نہ عوام نال ہے، نہ کسی چیز نال ہے. انہوں صرف لوٹنے کا کام ہے، لوٹ کے باہر جاؤ. ساڈے ملک کوئی باہر آج تک کوئی وزیر اعظم، کوئی جرنل، کوئی چھوٹا جہا کوئی نہ باہر آ کے کسی نے کاروبار کیتا ہے کہ یار میں فیکٹری لگا لوں. انہوں نے پیسہ چومنا باہر فیکٹری جا کے لا لینیاں نے. وہی فیکٹری اگر سارے پاکستان جو لگی ہوئی تو ساڈا ملک ترقی کرے گا اور ملک اوپر جائے گا. جی اگر اسی رجسٹری بنانی ہی نہیں، ساری جو کوئی فیکٹری لگی ہوئی ہے کسی غریب نے لائی ہوئی ہے انہوں بند کر دیتے، یہ باہر مال خریدو جی، یہ فیکٹری چلاؤ ہی نہ. تو ایسے سارے سیاستدان ہیں. انڈیا نے مطالبہ کیا ہے کہ حافظ سعید کو انڈیا کے حوالے کر دیا جائے کیونکہ وہ ایک دہشت گرد ہیں. انڈیا میں 26/11 کا حملہ ہوا تھا، وہ اس میں ملوث تھے. کیا کہیں گے آپ ان کے اس بیان پر؟ یہ بالکل غلط بیانی ہے. انڈیا والوں نے پہلے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں بھی انہوں نے حافظ سعید پر 100 کروڑ کا انعام لگایا تھا، اور ان کی سوچ یہ تھی کہ حافظ صاحب ڈر جائیں گے اور ان پر دہشت گردی کے الزامات لگائیں گے. اور حافظ صاحب فوری اٹھے اور جیو کے دفتر میں گئے اور ادھر جا کے بیٹھے اور انہوں نے کہا کہ آپ مجھے ڈھونڈ رہے ہو، میں جیو کے آفس میں بیٹھا ہوا ہوں، ٹھیک ہے، میں کوئی دہشت گرد نہیں ہوں جو میں چھپ جاؤں گا. مجھے آئیں اور مجھے پکڑ لیں، میرے پہ کیس ثابت کریں اور مجھے لے جائیں. یہاں کی ہماری جوڈیشری کا سامنا کریں اور ثابت کریں کہ میں کرمنل ہوں اور مجھے لے جائیں. اور ان کا تو مطالبہ شروع سے یہ رہا کہ حافظ سعید کو پکڑیں. انہوں نے کوئی بھی مسئلہ ہو حافظ سعید پہ ڈال دیتے ہیں وہ لوگ، جو کہ بے بنیاد ہے. تو دوستوں، آپ لوگوں کے حساب سے کیا لگتا ہے کہ پاکستان سرکار بھارت سرکار کو حافظ سعید سونپ دے گی یا نہیں؟ آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں.